बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और ज़मीन व आसमान में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह तबारक ताला के लिए है। और अल्लाह तबारक ताला जिसको चाहता है बेटी अता फरमाता है और जिसको चाहता है बेटा अता फरमाता है, और जिसको चाहता है बेटा और बेटी दोनों अता फरमाता है, और जिसको चाहता है बांझ कर देता है, यानी इसमें से औलाद नहीं होती। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक ताला किसी को बेटा अता फरमाता है तो उसके पीछे कौन सा राज होता है और किस हिकमत की बिना पर बेटा पैदा होता है, और बेटा पैदा होने की वजह क्या है, और जब किसी जोड़े के यहाँ बेटी पैदा होती है तो उसके अंदर कौन सी हिकमत और कौन सा राज होता है, और वो कौन सी सूरत है जिस सूरत के अंदर बेटी पैदा होती है। और क्या आप जानते हैं कि जब अल्लाह तबारक ताला किसी को बेटी अता फरमाता है तो उसको कौन कौन सी नेमतों से नवाजता है, और जब अल्लाह तबारक ताला किसी को बेटा अता फरमाता है तो उनको कौन कौन सी नेमतों से महरूम रखता है। और क्या बेटी या बेटे का पैदा होना मियाँ बीवी में से किसी के इख्तियार में है, और हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़का या लड़की के पैदा होने के बारे में क्या इरशाद फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान व हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर हम अपने माशरे में देखें तो हमें अपने इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे बदबख्त लोग मिल जाएंगे जिनके यहाँ जब बेटा पैदा होता है तो वो बहुत खुश होते हैं और अल्लाह तबारक ताला का शुक्र अदा करते हैं, और मिठाइयाँ तकसीम की जाती हैं और बेटे की पैदाइश पर बहुत ज्यादा फख्र महसूस किया जाता है। लेकिन उसके बरक्स जब इन बदबख्तों के यहाँ बेटी पैदा होती है तो इससे पैदा होने वाली बेटी को बुरी निगाह से देखा जाता है और बेटी का पैदा होना ऐब समझा जाता है। यही नहीं बल्कि बाज़ सूरतों के अंदर औरतों को तशद्दुद का निशाना भी बनाया जाता है और औरतों को तरह तरह के ताने दिए जाते हैं, और वो औरत जिसने अल्लाह तबारक ताला की रहमत को पैदा किया है उसको खानदान के अंदर जलील और रुस्वा किया जाता है, जबकि उसका इसमें कोई कसूर नहीं। ये सब अल्लाह तबारक ताला की तरफ से है, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला जिसको चाहता है बेटा अता फरमाता है और जिसको चाहता है बेटी अता फरमाता है। दोस्तों, दर हकीकत ये बदबख्त लोग इस तारीखी और जुल्मत में जी रहे हैं जो 8 से 14 साल पहले थे। 8 से 14 साल पहले एक गुमराही और जहालत का दौर था जब लोग बेटी के पैदा होने को ऐब समझा करते थे और बेटी का पैदा होना बुरी बात जानी जाती थी, और माज़अल्लाह इस जहालत के दौर में बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। इस दौर के अंदर जब किसी खानदान के अंदर बेटा पैदा होता तो उसको रख लिया जाता, और जब किसी खानदान के यहाँ बेटी पैदा होती तो इस मासूम से फूल को जिंदा दरगोर कर दिया जाता और उसे जिंदा दफन करके कत्ल कर दिया जाता। जमाना जालियत का ये दौर कई सालों तक चलता रहा, और फिर आखिरकार वो जमाना भी आया जब अल्लाह तबारक ताला के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर जलवागर हुए, जिन्होंने औरतों को इज्जत बख्शी और बेटियों को वो मकाम अता फरमाया जो दुनिया के किसी मजहब में नहीं मिलता। दोस्तों, जब अल्लाह तबारक ताला के प्यारे हबीब इस दुनिया के अंदर जलवागर हुए तो वो वक्त भी आया जब इस्लाम ने बेटियों को जन्नत की शहजादियां बना दिया, और इस्लाम ही वो वाहिद मजहब है जिसने एक बेटी को जन्नत की औरतों का सरदार बना दिया। और अल्लाह तबारक ताला के प्यारे हबीब ने उन जहालत में जिंदगी गुजारने वाले लोगों को इस तारीखी से निकाल कर हिदायत की तरफ राह दिखाई, और अल्लाह तबारक ताला के प्यारे हबीब ने इस जहालत में जिंदगी गुजारने वाले लोगों को बेटी की इज्जत करना सिखाया। लेकिन इंतहाई अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इस दौर के बदबख्त लोग आज भी हमारे माशरे में मौजूद हैं और इसी जहालत के अंदर जी रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि जब अल्लाह तबारक ताला किसी को बेटी अता फरमाता है तो उसको कौन कौन सी नेमतों से नवाजता है, और जब किसी को बेटा देता है तो उसको कौन कौन सी नेमतों से महरूम कर देता है। चुनाचा अल्लाह तबारक ताला के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है कि जब मैं किसी को बेटी अता फरमाता हूँ तो मैं उसका हाथ बन जाता हूँ, यानी अल्लाह तबारक ताला की रहमत उसके साथ होती है, और अल्लाह तबारक ताला इस बेटी के सदके उसकी जिंदगी में आने वाली हर मुश्किल को आसान फरमा देता है और उस पर रिस्क के दरवाजे खोल देता है, और उसकी जिंदगी में आने वाली हर मुश्किल को दूर कर देता है, और उसके घर को रहमत का घर बना देता है, और उसके घर पर अल्लाह तबारक ताला की रहमतों की बारिश होती है। और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब किसी घर में बेटा पैदा होता है तो अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है कि ए बंदे, मैंने तेरा हाथ तुझे दे दिया। जैसे कि एक मर्तबा हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं पर तशरीफ ले जा रहे थे तो आपका गुजर एक बस्ती के करीब से हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इस बस्ती पर नूर बरस रहा है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बस्ती के करीब ठहरे तो आपने सहाबा कराम से इरशाद फरमाया
یہ جو نور اس بستی پر برس رہا ہے یا تو اس بستی میں کسی گھر میں بیٹی کی ولادت ہوئی ہے یا کسی نے اپنے گھر میں کدو شریف کی ہانڈی پکائی ہے۔ دوستو اس حدیث سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ کسی کو بیٹی عطا فرماتا ہے تو اس گھر میں کس قدر اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ دوستو بات کرتے ہیں اس حکمت کے بارے میں جس کے بارے میں آج سے 14 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے تو بیٹے کے پیدا ہونے کے پیچھے وجہ کیا ہوتی ہے اور کس حکمت کے تحت بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور جب کسی کے ہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کس حکمت کے تحت بیٹی پیدا ہوتی ہے، اور وہ کون سی ایسی صورتیں ہیں جس کی وجہ سے بیٹی یا بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ چنانچہ روایات میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں چند یہودی آئے اور انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے چند باتیں پوچھیں۔ ان یہودیوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ اگر آپ اللہ تبارک تعالیٰ کے سچے رسول ہیں تو آپ ہمارے ان سوالوں کا جواب ضرور دے پائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کے نبیوں کے علاوہ اس کے متعلق کسی کو بھی علم نہیں۔ دوستو ان یہودیوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 سوال کیے۔ ان یہودیوں نے پہلا سوال یہ کیا کہ وہ کون سا کھانا ہے جس کو بنی اسرائیل نے خود اپنے اوپر حرام کر لیا ہے، اور دوسرا سوال انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کیا کہ نسل انسانی میں لڑکے یا لڑکی کی تخلیق میں یہ جو فرق ہے یہ کس کی وجہ سے ہے، اور تیسرا سوال انہوں نے یہ کیا کہ عام آدمی اور اللہ تبارک تعالیٰ کے نبیوں کے درمیان کیا فرق ہوتا ہے۔ تو ان یہودیوں کے سوالوں کا جواب ارشاد فرماتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم لوگوں میں کچھ بھی صداقت پسندی یا سچائی کی رمز باقی ہے تو تم لوگ سمجھ لو کہ بنی اسرائیل کے لوگ بیماریوں کے اندر مبتلا ہوئے تھے اور ان کے مرض نے شدت اور طوالت اختیار کر لی تھی، اور انہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ نظر مانی تھی کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اس موذی مرض سے نجات عطا فرما دے گا تو ہم اپنے اوپر اپنی پسندیدہ اور مرغوب اشیاء کو حرام کر لیں گے۔ تو اس طرح بنی اسرائیل کے لوگوں نے خود ہی اپنے اوپر اونٹ کا گوشت اور اونٹنی کا دودھ حرام کر لیا۔ اس طرح اس پہلے سوال کا جواب سن کر یہودیوں نے کہا کہ بے شک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا، یہی حقیقت ہے۔ اور دوسرا سوال کہ نسل انسانی میں لڑکے یا لڑکی کی تخلیق میں فرق کی وجہ کیا ہے، تو اس کے جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تم کو اللہ تبارک تعالیٰ کی قسم دیتا ہوں، کیا تم نہیں جانتے کہ مرد کا مادہ غلیظ اور سفید ہوتا ہے اور عورت کا رقیق اور زرد ہوتا ہے؟ ان میں سے جو مادہ دوسرے مادے پر غالب آ جاتا ہے وہی بچے کی تخلیق کا سبب بنتا ہے، یعنی اگر عورت کا مادہ مرد کے مادے پر غالب آ جائے تو بچی پیدا ہوتی ہے، اور اگر مرد کا مادہ عورت کے مادے پر غالب آ جائے تو بچہ پیدا ہوتا ہے، اور یہی اللہ تبارک تعالیٰ کا دستور ہے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بیٹا عطا فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹی عطا فرماتا ہے۔ اور ان یہودیوں کا تیسرا سوال یہ کہ عام آدمی اور نبیوں کے درمیان کیا فرق ہوتا ہے، اس کے جواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام انسانوں پر اور ان کے تمام اعضاء پر غفلت طاری ہو جاتی ہے اور وہ نیند کے اندر چلے جاتے ہیں، اور انبیاء کرام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ فضیلت بخشی ہے کہ ان کی صرف آنکھیں سوتی ہیں اور ان کا دل بیدار ہوتا ہے اور وہ غفلت میں داخل نہیں ہوتے۔ دوستو بات کرتے ہیں کہ بیٹی یا بیٹے کا پیدا ہونا میاں بیوی میں سے کسی کے اختیار میں ہے یا نہیں۔ اس کے متعلق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جس کو چاہتا ہے بیٹی عطا فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بیٹا عطا فرماتا ہے۔ بیٹے یا بیٹی کا پیدا ہونا کسی کے اختیار میں نہیں، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عطا ہے، جس کو جو چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بیٹیوں کی عزت کرنے اور اس کو اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلام کی تعلیمات کے مطابق ان کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا بھی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔